अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट फैसल शाह। आप देख रहे हैं अबाउट डिजिटल यूट्यूब चैनल या हमारा फेसबुक पेज। अगर आप मुनासिब समझें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी डेली वीडियोस आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, इंडियन आर्मी चीफ ने एक बहुत ही अजीब बयान दिया है, इस बारे में हम आपको बताएंगे। चाइना से मार खाने के बाद अब पाकिस्तान के हवाले से उन्होंने एक बड़ा अजीब सा बयान दिया है, ये हम आपको बताएंगे। ये बयान क्यों दिया गया है हम आपको ये बताएंगे। फिर हम आपको ये बताएंगे कि इससे इंडिया को क्या फ़ायदा होगा, मोदी को बिलखसूस क्या फ़ायदा होगा और फ्यूचर में एक्सपेक्टेडली उन लोगों का क्या प्लान है। इस बारे में हम आपको कुछ इंसाइट देने की कोशिश करेंगे, तो मेरे साथ वीडियो में अंत तक बने रहिए। नाज़रीन, मामला ये हुआ है कि इंडियन आर्मी चीफ, आपको पता है कि पिछले 3-4-5 महीनों से चाइना से एस्केलेशन चल रही है, स्पेशली लद्दाख के मामले में बहुत मार पड़ी है उन्हें। और वहाँ से वो समझें कि उन्होंने अपनी फ़ौजें लगाई हुई हैं इतनी सर्दी के अंदर, और वो लगे हुए हैं, लेकिन किसी किस्म का कोई स्टैंड ऑफ नहीं हो रहा दोनों साइड से, सिर्फ लगे हुए हैं अपनी बॉर्डर के ऊपर खड़े हुए हैं। लेकिन इसमें एक पाकिस्तान के हवाले से बयान आ जाना एक बहुत मायने रखता है। इल्ज़ाम लगाया गया है पाकिस्तान पे, और पाकिस्तान पर उन्होंने इल्ज़ाम ये लगाया जी 400 दहशतगर्द हैं जो कि इस टाइम पाकिस्तानी कश्मीर के अंदर हैं, और वो मौका ढूंढ रहे हैं किसी तरीके से LOC क्रॉस करके इंडिया में आएँ और कश्मीर में कश्मीरियों के ख़िलाफ़, और बिलखसूस जो इंडियन आर्मी ऑक्यूपाइड है, इस टाइम कब्ज़ा किया हुआ है, काबिज़ है कश्मीर में, उसके ख़िलाफ़ कोई ना कोई एक्शन करें। ये इल्ज़ाम जनाब उन्होंने लगाया, और पाकिस्तान पर इस तरह के इल्ज़ाम वो अक्सर लगाते रहते हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि पाकिस्तान ने सीज़ फायर की वायलेशन की है, यानी कि एग्रीमेंट है LOC का कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, जिसमें यह कहा गया है कि जो लाइन ऑफ कंट्रोल है इस टाइम पे, टेम्परेरी बॉर्डर है, इसके इर्द गिर्द एक पार्टी दूसरी पार्टी पे फायरिंग नहीं करेगी। तो पाकिस्तान हमेशा से ये कहता है कि इंडिया लाइन ऑफ कंट्रोल की सीज़ फायर करता है, जबकि इंडिया ये कहता है कि पाकिस्तान हमेशा लाइन ऑफ कंट्रोल का सीज़ फायर करता है। और अब उन्होंने ब्लेम यही दिया है पाकिस्तान पे कि ये पाकिस्तान सीज़ फायर भी कर रहा है, पाकिस्तान से 400 दहशतगर्द आना चाहते हैं मुजाहिदीन कश्मीर के अंदर, और आके वो कश्मीर का रेस्ट ख़राब करना चाहते हैं। अच्छा जी, उसके बाद उन्होंने ये भी इल्ज़ाम लगाया है कि जी पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्दों को हाउस कर रहा है, यानी अपने मुल्क के अंदर उनको ट्रेनिंग दे रहा है, तरबियत दे रहा है, और उनको फलने फूलने का मौका दे रहा है ताकि वो इंडिया के ख़िलाफ़ एक्टिविटीज़ करें। ये उनका मौक़िफ़ था, ये उनका बयान था। नाज़रीन, मामला ये है कि इंडिया ने दहशतगर्दी अभी ठीक से देखी नहीं है शायद। पाकिस्तान 2001 से बाद से, जब से अमेरिका वाला मामला हुआ है अफ़गानिस्तान के साथ, कंटिन्यूअस तकरीबन 19-20 साल दहशतगर्दी की जंग लड़ी है पाकिस्तान ने। 80 से 85 हज़ार अपने शहरियों के जनाजे उठाए हैं इन्होंने, और ये समझते हैं, ये जानते हैं कि दहशतगर्दी क्या होती है, उसको पालने का मतलब क्या होता है। दहशतगर्द किसी का सगा नहीं होता, वो जो अगर आप पालते भी हैं उसको, तो वो एंड पे आप ही को पहले टारगेट करता है, बाद में कुछ और करता है। ये पाकिस्तान को पता है और उसने सीखा है अपने पास्ट में। और दूसरी एक और बात हम आपको बताएं कि पाकिस्तानी आर्मी जो है उसने बहुत से कामयाब ऑपरेशन करके पाकिस्तान को काफ़ी हद तक, यू कैन ईज़िली से कि 90 से 95% तक अल्हम्दुलिल्लाह टेररिस्ट फ्री या टेररिज्म फ्री कर लिया, दहशतगर्द फ्री कर लिया है। तो अभी कुछ अनासर हैं जिनके ख़िलाफ़ फ़ाइट जारी है, तो वो भी इंशाल्लाह कुछ अर्से में इरेक्टिव हो जाएंगे। आर्मी जो है वो कंटिन्यूसली इस मामले में वर्कआउट कर रही है। लेकिन मसला ये कि इंडिया के अंदर जो मामलात हैं वो दहशतगर्दी नहीं है। इंडिया के अंदर रियासती जबर के ख़िलाफ़ लोग अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, ये दो अलग बातें हैं। दहशतगर्दी एक अलग मामला होता है, और रियासती जो जबर होता है, या कोई अपनी आज़ादी की या अपनी बका की जंग लड़ने के लिए अगर हथियार उठाता है, तो ये दो अलग मामलात हैं। लेकिन इंडिया जो है वो हमेशा से इस चीज़ को एडमिट नहीं करता, एक्सेप्ट नहीं करता, क्योंकि अगर वो ये मानेगा कि कश्मीरी जो है वो हथियार उठा रहे हैं अपनी, समझें कि महरूमियों का बदला लेने के लिए, या जो हमने उनके इतने लोगों को शहीद किया है उनका बदला लेने के लिए, या हम ज़बरदस्ती काबिज़ हैं उसका बदला लेने के लिए, तो इंडिया को फिर ये बात एक्सेप्ट करनी पड़ेगी कि जी हम गलती पे हैं। वो कभी भी अपने ऊपर बात नहीं आने देता, वो कहता है जी इंडिया हमारा इंटरनल मैटर है, पहली बात वो ये कर देते हैं। दूसरा, कोई भी वहाँ पे अनरेस्ट या इस तरह की एक्टिविटी होती है तो वो ये आने ही नहीं देते कि ये कश्मीरी मुजाहिदीन हैं जो कि इंडिया के कश्मीर के अंदर से ही पैदा हो रहे हैं, बड़े हो रहे हैं और हथियार उठा रहे हैं इंडिया के ख़िलाफ़। वो हमेशा इसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर डालते हैं क्योंकि ये बहुत आसान है, इसको इंटरनेशनल मीडिया में पज़ीराई भी मिलती है और उनका बयानिया मज़बूत होता है। क्योंकि अगर वो इंटरनेशनल मीडिया को ये बताएंगे कि जनाब ये तो हमारे अपने ही लोग हैं जो हमारे ख़िलाफ़ हथियार उठा रहे हैं, तो फिर इंटरनेशनल कम्युनिटी ये सोचने पर मजबूर हो जाएगी ऐसा क्यों है कि एक मुल्क के शहरी उसी मुल्क के लोगों के ख़िलाफ़ हथियार आखिर क्यों उठा रहे हैं। तो वो इसलिए इस बात को कभी तस्लीम नहीं करते, कभी इस बात पे आते ही नहीं, और हमेशा आसानी से वो पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगा देते हैं। और नाज़रीन, एक और इसकी वजह यह है कि इंडिया में पाकिस्तान मुखालिफ बयानिया बिकता है, पाकिस्तान में ऐसा नहीं है। पाकिस्तान में इंडियन मुखालिफ बयानिया के आवाज़ आप शायद 2-4-5% वोट ले सकते हैं टोटल वोटर टर्नआउट का, पर इंडिया में अनफॉर्चुनेटली 80% हिंदू आबादी है, हिंदू मेजॉरिटी है, और हिंदुओं का वोट ले लिया मतलब आपने मेजॉरिटी का वोट लेके आपने मेजॉरिटी हुकूमत बना ली। तो वहाँ पे प्रॉब्लम ये होती है कि आप हिंदुओं के जज्बात से खेलते हैं, हिंदुओं को वो दिखाते हैं जो वो देखना चाहते हैं, उनको खुश करते हैं, उनका वोट लेके आप मेजॉरिटी से बगैर किसी की हेल्प लिए गवर्नमेंट बना लेते हैं, और ये बात मोदी साहब बखूबी जानते हैं। तो जब भी कभी इलेक्शंस होने होते हैं उससे पहले वो कोई इस तरह की कार्रवाई कराते हैं, अपने ही बंदों को मरवा देते हैं, उसके बाद वो एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करते हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़,
اور اس کے بعد میں وہ جو ہے یہ بیان کرتے ہیں. اگر سپوز انہوں نے کوئی ایک یعنی سمجھے کہ چیز کو ٹارگیٹ کیا ہوتا ہے، وہ 10 چیزوں کا ٹارگیٹ بتاتے ہیں جن نے 10 چیزوں کو ٹارگیٹ کیا. اگر ایک بندے کو مارا ہوتا ہے جی ہم نے 500 بندہ مار دیا، تو لوگ ان کی بات سنتے ہیں، مانتے ہیں، واہوائی ہوتی ہے ان کی، اور پھر دوبارہ ان کو ووٹ مل جاتا ہے. تو یہ کہیں نہ کہیں ڈرٹی پالیٹکس ہے انڈیا کی، جس سے کہ وہاں کی عوام واقف ہے، اور وہ پولیٹیشینز کو اس بات کا پتہ ہے کہ ہماری عوام بیوقوف بن جائے گی. تو یہ بیان اس موقع پہ دینے کا مقصد یہ ہے کہ انڈیا کی 6 ریاستوں کے اندر اپریل سے لے کے جون کے درمیان میں 3 مہینے میں الیکشنز ہونے ہیں، اور وہاں پہ مودی صاحب کی پوزیشن ویک ہے، کمزور ہے، اور ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا ہے کہ ان کی شاید حکومت ان علاقوں میں سے، ان 6 میں سے شاید 5 ریاستوں میں نہ بن سکے. تو اب وہ جان بوجھ کے اس طرح کا بیانیہ لا رہے ہیں، اس طرح کا کام کر رہے ہیں تاکہ لوگوں کے اندر ایک ڈر کی فضا پیدا کی جائے، لوگوں کے اندر ایک خوف کی فضا پیدا کی جائے کہ پتہ نہیں پاکستان کیا کرنے والا ہے. اس کے بعد پھر ہم کہہ دیں گے جی ہم نے 400 بندوں کو مار دیا اور ہم نے انڈیا کو بچا لیا، تو ہم ہو گئے انڈیا کے ہیرو، لہٰذا ہمیں ووٹ دو. تو یہ ڈرٹی پالیٹکس کا گیم ہے جو انڈیا کر رہا ہے، اور پاکستان اس سے جناب بالکل باخبر ہے، بے خبر نہیں ہے. ان کو پتہ ہے، اور ان کے انٹیلیجنس کے پاس بھی اس طرح کی انٹیلیجنس موجود ہے. اور بارہا دفعہ ہمارے فارن منسٹر شاہ محمود قریشی صاحب بھی یہ بتا چکے ہیں، انٹرنیشنل کمیونٹی کو یہ بتا چکے ہیں کہ انڈیا یہ پلان کر رہا ہے، ڈرٹی پلان، ڈرٹی گیم پلے، اور اگر ایسا کچھ ہوتا ہے تو پاکستان منہ توڑ جواب دے گا، اور اس میں پھر خطے میں انریسٹ پھیلے گا. تو اس حوالے سے جناب اینڈ پہ ہم آپ کو ایڈ کر دیں کہ انڈیا کا ایک جہاز ہے تیجس نام کا، اور پاکستان کا F-17 تھنڈر بلاک 3، جس کے حوالے سے ہم نے ویڈیو بھی بنائی تھی اپنے چینل پہ. ان کے بارے میں سوال کیا گیا انڈین آرمی چیف سے کہ بھائی ان دونوں میں سے بہتر کون سا ہے. تو انہوں نے کیٹیگوریکل کہہ دیا جی ہمارا تیجس جو ہے وہ بہت زیادہ بہتر ہے پاکستانی JF تھنڈر 17 سے، بلاک 3 جو ان کا لیٹسٹ ماڈل ہے اس سے. لیکن بہرحال یہ حقیقت نہیں ہے، کیونکہ اسپیک شیٹ اگر دیکھیں تو پاکستانی جہاز اس سے بہت آگے ہے. اس کے بعد رڈار کے حساب سے دیکھیں تو پاکستانی رڈار جو ہے وہ ایڈوانسڈ ہے انڈیا کے مقابلے میں. باقی جہاں تک رہی کمبیٹ کی بات، تو جناب بات یہ ہوتی ہے کہ کمبیٹ جو ہوتی ہے وہ ایکوپمنٹ تو اچھا چاہیے ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو پائلٹس ہوتے ہیں ایئر فورس میں بالخصوص، ان کی اسٹریٹجی اور ان کے اسکلز پہ بہت میٹر کرتا ہے. جس جہاز میں ابھینندن صاحب آئے تھے، یہ جہاز کوئی اتنا بڑا جہاز نہیں تھا، میگ تھا، پرانا تھا، لیکن اپ گریڈڈ تھا، اس کا انجن اپ گریڈڈ تھا، رڈار اپ گریڈڈ تھا، سسٹم اس کے اپ گریڈڈ تھے. لیکن پاکستان کو وہ انہوں نے لاک کیا پاکستانی جہازوں کو، لیکن وہ پاکستانی جہاز کو نہیں گرا سکے، اور پاکستانیوں نے ان کے جہاز گرا دیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستانیوں کی پلاننگ اور اسٹریٹجی انڈین پلاننگ اور اسٹریٹجی سے بہتر تھی. یہی وہ وجہ ہے کہ جب آپ اسٹریٹجی اچھی رکھتے ہیں تو آپ کو کامیابی ملتی ہے، جیت ملتی ہے. ہم آپ کو سادہ الفاظ میں سمجھاتے ہیں. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ 1 to 5 اور 70 کی ریس ہو رہی ہوتی ہے، لیکن اس میں 70 1 to 5 سے آگے نکل جاتی ہے، حالانکہ انجن 1 to 5 کا زیادہ بڑا ہے، لیکن پھر بھی 70 جیت جاتی ہے. ایسا کیوں ہے؟ یا نہ بھی جیتے تو اس کے برابر رہتی ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ جو 1 to 5 کا جو رائڈر ہوتا ہے، جو ڈرائیور ہوتا ہے، وہ اناڑی ہوتا ہے، جبکہ جو 70 کا رائڈر ڈرائیور ہوتا ہے وہ ایکسپرٹ ہوتا ہے. وہ اپنی حکمت عملی کے ذریعے اس کو اس طریقے سے آپ کے ساتھ میں ریس کرتا ہے کہ وہ یا تو جیت جاتا ہے یا آپ کے برابر رہ جاتا ہے. تو پھر ایسے میں آ کے فاسٹ اکوپمنٹ اتنا میٹر نہیں کرتی. واٹ میٹرز از کہ آپ کی اسٹریٹجی کیسی ہے، آپ کی پلاننگ کیسی ہے، آپ کا مورال کیسا ہے، اور آپ کس چیز کو ذہن میں رکھ کے لڑ رہے ہیں. کیا آپ جیتنے کے لیے لڑ رہے ہیں یا آپ شہادت کے لیے لڑ رہے ہیں؟ انڈین فوجی ہمیشہ جیتنے کے لیے لڑتے ہیں، کیونکہ موت سے وہ ڈرتے ہیں، موت سے انہیں لگتا ہے ڈر. جبکہ پاکستانی فوجی ہو گئی، ایئر فورس ہو گئی یا نیوی ہو گئی، وہ لڑتے ہیں شہادت کے لیے. تو جب آپ شہادت کا جذبہ دل میں لے کے لڑتے ہیں تو آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے طاقت ملتی ہے، اور آپ کو موت کا ڈر نہیں ہوتا. تو یقیناً آپ کی پرفارمنس اور اسٹریٹجی آٹومیٹکلی بہتر ہو جاتی ہے. جناب یہ تھی آج کی ویڈیو اور ڈیولپمنٹ. جیسے جیسے یہ سٹوری میچور ہوگی ہم آپ کو اور بتائیں گے. اگر آپ کو ہمارا کام پسند آئے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے ویڈیوز کو شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے سے آگاہ کریں، اور فیوچر کے لیے آپ ہمیں مشورہ بھی دے سکتے ہیں کہ ہمیں کس ٹاپک کے حوالے سے ویڈیوز بنانی چاہیے. ایک ویڈیو 5-6 منٹ کی 3 گھنٹے لیتی ہے، اور ہم ڈیلی کی 3 ویڈیوز آپ کے لیے بناتے ہیں، صرف آپ کو باخبر رکھنے کے لیے. تو جب آپ کی طرف سے ہمیں لائک ملتا ہے، شیئر ملتا ہے، بالخصوص فیس بک یا واٹس ایپ پہ، تو ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے، اور ہمیں لگتا ہے کہ ہماری محنت رائے گا نہیں گئی. پاکستان زندہ باد. اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل کے آئیکن کا دبا لیں تاکہ آپ تک ہماری ویڈیو سب سے پہلے پہنچیں.